बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं न्यूज़ टू यू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। इमरान खान की जानब से कुछ पैगामात GHQ रावलपिंडी भिजवाए गए और कुछ पैगामात उन्होंने बैरून मुल्क अपनी लॉबीज़ जिनको उन्होंने हायर किया हुआ है उनके ज़रिए और कुछ पैगामात बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों के ज़रिए यूरोपियन यूनियन और अमरीकी हुकाम को भी पहुँचाए। जो GHQ को पैगाम पहुँचाए गए उसमें उन्होंने कहा कि मुझे जो तनहा करने की कोशिश आप लोगों की जानब से की जा रही है, इसका रद्द अमल मैंने ही अभी तक रोका हुआ है और सारा इल्ज़ाम जो आप लोग मुझ पे लगा रहे हैं, इसकी आज़ादाना इन्वेस्टिगेशन 9 मई की आप करवा लें और अगर इसका मैं बराह रास्त ज़िम्मेदार हुआ तो जो भी कार्रवाई होगी उसका सामना करने के लिए तैयार हूँगा। लेकिन चूँकि इस वक्त तमाम तर तोपों के रुख मेरी तरफ हैं, तो लिहाजा ये कहा जा रहा है उनकी जानब से कि जनाब, आप अफवाज पाकिस्तान की क़यादत की हैसियत से, लीडर की हैसियत से इन सारी चीज़ों की आज़ादाना इंक्वायरी करवा लें। ज़राए के मुताबिक वहाँ से पैगाम दिया गया कि जो शवाहिद, जो ऑडियोज़, जो वीडियोज़, जो दस्तावेज़ात, जो रवाबत, जो जियो फेंसिंग और बाकी तमाम इन्वेस्टिगेशन पूरी हो चुकी, उसमें एक एक चीज़ वाज़ेह है। इससे ज़्यादा आज़ादाना इन्वेस्टिगेशन नहीं हो सकती। अब तो ट्रायल का मरहला है। अगर कोई बेगुनाह होगा तो उसको कोई डरने की ज़रूरत नहीं है, चाहे वो इमरान नियाज़ी है या उसका कोई कारकुन है। लेकिन जो शवाहिद हमारे सामने आ गए, जो चीज़ें खुली किताब की तरह हमारे पास मौजूद हैं, उसको देखते हुए, उसको सामने रखते हुए उन्होंने कहा कि ये ज़रूरी है कि कार्रवाई की जाए और ये पूरे इदारे का फ़ैसला है और कार्रवाई आगे बढ़ना भी शुरू हो गई है। इस सिलसिले में इमरान खान से भी इन्वेस्टिगेशन होगी। एक मरहला वो आने वाला है कि उनसे भी इन्वेस्टिगेशन होगी, क्योंकि रोज़ाना की बुनियाद के ऊपर ऑन द रिकॉर्ड, ऑन कैमरा गिरफ़्तार शरपसंद जो बयानात दे रहे हैं, जो इतराफ़ात कर रहे हैं, उसमें दो चीज़ें बड़ी कॉमन हैं। एक चीज़ इमरान खान का इसमें मुलव्वस होना और दूसरा ज़मान पार्क में फ़ैसले होना और फिर इनका आपस में लिंक और फिर नीचे की क़यादत को जो अहकामात मिलते रहे वो सारा कुछ, ये इसको कुछ जुटला नहीं सकता। और ये ज़ाहिर है, जब ये लोग अगर ट्रायल बेस की तरफ बढ़ेंगे तो वहाँ पे जब शवाहिद इनके सामने पेश किए जाएंगे तो हर चीज़ जो है वो खुल कर जो है वो सामने आ जाएगी। दूसरी जो बात, अमरीकियों को, यूरोपियन यूनियन को जो पैगामात भिजवा रहे हैं, एक तरफ ये देखिए, ये बात नोट करने की है। एक तरफ अफवाज पाकिस्तान की क़यादत को पैगामात भिजवा रहे हैं कि आज़ादाना इन्वेस्टिगेशन करवा लें, मैं इसमें बराह रास्त मुलव्वस नहीं हूँ और जिन लोगों को पकड़ा गया है, जिन लोगों के इतराफ़ात सामने आए हैं, उन्होंने जो कुछ किया है अपने तौर पे किया है। दूसरी तरफ मगरब को और यूरोप को ये वो पैगामात भिजवा रहे हैं अपनी लॉबीज़ के ज़रिए, अपने अरकान के ज़रिए। उनको ये कह रहे हैं कि यहाँ पे इंसानी हकूक़ की ख़िलाफ़ वर्जियाँ हो रही हैं, मेरे साथ जुल्म व सितम हो रहा है, बल्कि यहाँ तक कहा गया कि मैं एक तरह का ज़मान पार्क में नज़रबंद हूँ, मेरी जान को शदीद ख़तरात लाहक हैं, मुझे अदालतों में पेश होने के लिए मजबूर किया जाता है और पेश ना होने की सूरत में गिरफ़्तार करने की धमकियाँ दी जाती हैं और मुझे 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 मरवाया जा सकता है। इस तरह के वो इल्ज़ामात। तो लिहाजा यूरोपियन यूनियन और अमेरिका और बाकी जो इंटरनेशनल अदारे हैं
وہ اس سلسلے میں اپنا کردار ادا کریں۔ اب وہاں سے کچھ اس قسم کی کوئی ڈیولپمنٹ نہیں ہوئی۔ اب یہاں پہ یہ سلسلہ نہیں ہے کہ یہ بات یہاں پہ رکی ہے، یہ آگے بڑھتی جا رہی ہے۔ جیسے جیسے انویسٹیگیشن 1 مہینے سے زیادہ ہو گیا 9 مئی کو، تو جیسے جیسے اس کی انویسٹیگیشن آگے بڑھ رہی ہے، جو لوگ اعترافات کر رہے ہیں، چیزوں کو مان رہے ہیں، اعترافی بیانات دے رہے ہیں، ویسے ویسے جو ہے وہ چیزیں مزید کھل کر سامنے بھی آ رہی ہیں۔ اب آپ دیکھیے، ایسے 500 لوگوں کا ڈیٹا ہماری سیکیورٹی ایجنسیز، ایف آئی اے اور قانون نافذ کرنے والے دیگر اداروں کو مل چکا، جو بیرون ملک مقیم ہیں۔ لیکن جب یہ 9 اور 10 مئی کے واقعات ہوئے، یہ 500 کے قریب جو پاکستانی تھے، یہ رابطے میں تھے یہاں پہ۔ ان لوگوں نے نہ صرف پیسے بھجوائے، مدد کی، بلکہ یہ جو اشتعال انگیزی ہوئی، جو حملے ہوئے، جو گندی زبان استعمال کی گئی فوج پاکستان اور اس کی قیادت کے خلاف، اس میں یہ ملوث تھے، ساتھ دے رہے تھے۔ وہاں پہ فون کالز، ویڈیو کالز، واٹس ایپ کالز، میسیجز، وہ سارے کے سارے سامنے آ چکے۔ اب 2 چیزیں اس کے اوپر ہو رہی ہیں۔ ایک تو جن ممالک میں یہ 500 کے قریب پاکستانیوں جن کا ڈیٹا مل چکا ہے، ان ممالک کی حکومتوں سے رابطہ کیا جائے گا کہ ان کو ہمارے حوالے کیا جائے انویسٹیگیشن کے لیے۔ اور دوسرا، ان کے لیے کہ جب یہ پاکستان آتے ہیں تو ان کو پاکستان آتے ہی گرفتار کیا جائے گا، اور باقاعدہ طور پہ اس سارے معاملے میں ملوث ہونے پر ان کے خلاف جو ہے وہ کارروائی کی جائے گی۔ یہ طے شدہ بات ہے۔ دیکھیں نا، یہ چیزیں کھلنا شروع ہو گئی ہیں۔ یہ اتنا آسان تو نہیں ہوتا کہ آپ پردہ ڈالیں اور آپ ساتھ دیں پھر مکر جائیں۔ وہ جتنے بھی اکاؤنٹس تھے، فیس بک اکاؤنٹ، انسٹا، وہ ٹویٹر، یہ یوٹیوب، جتنے بھی یہ سوشل میڈیا والے، یہ پی ٹی آئی والے استعمال کر رہے تھے، وہ سارے کے سارے جب چیک کیے گئے، پھر جو شدت پسند براہ راست جی ایچ کیو کے اوپر کور کمانڈر ہاؤس لاہور جناح ہاؤس جس کو کہتے ہیں، پھر پشاور ریڈیو، مرتان، پنجاب ریجمنٹ سینٹر، جتنے بھی مقامات میاں والی ایئر بیس کو ٹارگٹ کیا گیا، تو وہ جو حملہ آور تھے ان کے ساتھ ان کا لنک کسی نہ کسی طریقے سے 450-500 پاکستانیوں کا وہ ثابت ہوا ہے۔ تو یہ جو ایک آخری میسیجز بھجوا کر خود کو مظلوم بنانے کی کوشش کر رہے ہیں خان صاحب، اور خود کو کہہ رہے ہیں جی میرا ان سے براہ راست تعلق نہیں ہے، تو یہ بھی ایک طرح کا این آر او، پھر دوبارہ این آر او فوج سے مانگنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ لیکن وہ کیا کہتے ہیں نا جی، وہ جو صحیح بندہ ہوتا ہے نا، وہ ایک بار کا جو نا ڈسا ہوا، وہ بار بار نہیں ڈسا جاتا۔ تو ان کو بھی سمجھ آ گئی ہے، اور پھر ساتھ ثبوت اتنے ہیں، شواہد اتنے ہیں، پھر شہداء کے لواحقین کا دباؤ اتنا ہے، عوام کا دباؤ اتنا ہے کہ اس معاملے کو دبایا نہیں جا سکتا، بلکہ جو لوگ اس میں ملوث ہیں ان کو قانون اور انصاف کے کٹہرے میں لانے کا حتمی فیصلہ ہو چکا۔ پاکستان زندہ باد۔